बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपसे बात करेंगे अफ़गान हुकूमत के उस ऐलान से मुतालिक जिसके तहत शुमाल में जो दरिया आमू है उसमें गैस, तेल और तलाश के लिए जो मुआहिदा हुआ था एक चीनी कंपनी के साथ, वो मुआहिदा मनसूख कर दिया गया है। और जो अफ़गानिस्तान के वज़ारत माइंस या जो मादनियात हैं और पेट्रोलियम, उसके तर्जुमान हमायून अफ़गान ने जो बयान जारी किया है अपने एक्स जो उनका पेज है, अकाउंट है, एक तो मनसूखी का ऐलान, दूसरा उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि चीनी कंपनी ने उनके बकौल जो मुआहिदे में उसूल है, रूल्स है उनकी और वादे हैं उनकी खिलाफ वर्जी की है। उनकी तफसील नहीं बताई गई है। ये मुआहिदा जनवरी 2023 में हुआ था और 25 साल के लिए था। और इस जो अफ़गान वज़ारत पेट्रोलियम के तर्जुमान का ये भी कहना है कि मुसलसल खिलाफ वर्जी की गई है। जो कॉन्ट्रैक्ट था, मुआहिदा था, ठेका था, उसमें उन्होंने चीनी कंपनी ने उसकी खिलाफ वर्जी की है। ये भी कहा गया कि एक कमेटी बनाई गई थी मुख्तलिफ़ वज़ारतों का, उनकी रिपोर्ट और उनकी तजावीज़ की रोशनी में ये फ़ैसला हुआ है। और वज़ीर आज़म और इस तरह के जो नायब वज़ीर है वज़ारत इक़्तिसादी उमूर का, उसके मतलब है कि तजावीज़ और सिफारिशात की बुनियाद पे ये मुआहिदा ख़त्म हुआ है। दूसरी बात कि चीनी कंपनी ने इस वक्त तक इस हवाले से कुछ भी नहीं बताया है। जिस तरह मैंने कहा 2023 में एक सिंकियांग सेंट्रल एशिया पेट्रोलियम एंड गैस कंपनी, इसके साथ मुआहिदा हुआ था। और इसमें मुआहिदे के उस वक्त जो तालिबान हुकूमत के भी जो तर्जुमान है, उन्होंने उस वक्त जब मुआहिदा हुआ था कि चीनी कंपनी जो है वो $150 मिलियन एक साल में ख़र्च करेंगे और $540 मिलियन वो 3 साल में उसी मुआहिदे के तहत चीनी कंपनी ने उस पर ख़र्च करने थे। तालिबान हुकूमत का या अफ़गान हुकूमत का इसमें 20% शेयर होंगे, जो बाद में 75% तक बढ़ाए जाएंगे। 3000 तक लोगों को नौकरियों का भी उसी मुआहिदे के तहत देना था। तो उस वक्त चीन के सफ़ीर जब इस मुआहिदे पर दस्तखत हुए थे तो उन्होंने भी खुशी का इज़हार किया था कि अफ़गानिस्तान और चीन के दरमियान एक अहम मंसूबा है। बहरहाल अब देखना है कि चीनी कंपनी क्या कहती है और अफ़गानिस्तान की जो वज़ारत पेट्रोलियम है उसकी तरफ से मज़ीद तफसीलात सामने आती है कि नहीं। लेकिन अहम बात अब ये है, एक तो ये कि तालिबान हुकूमत आने के बाद ये चीन के साथ सबसे बड़ा मुआहिदा था। वैसे चीन के साथ अफ़गानिस्तान की गुज़िश्ता जो हुकूमत है उसमें मुआहिदा हुआ था, जो लोगर सूबा है काबल के करीब, उसमें जो कापर माइंस है उनमें उनकी एक्सप्लोरेशन के लिए मुआहिदा हुआ था 2008 में। लेकिन तालिबान हुकूमत जब आई थी उनकी ख्वाहिश थी कि उस पर काम शुरू हो जाए, लेकिन इस वक्त तक कोशिशों के बावजूद उस पर काम शुरू नहीं हुआ। लेकिन वो दो बड़े बड़े मुआहिदे चीन के साथ अफ़गानिस्तान के यानी हुए हैं। अब यह है कि इसका होगा क्या, यानी ये मुआहिदा तो हो गया। मेरी नज़र में चूँकि चीनी कंपनी हुकूमत की है और वैसे तो जो ट्वीट किया गया है उसने वज़ारत पेट्रोलियम के तर्जुमान ने, तो उसने चीन यानी अफ़गानिस्तान चाइना कंपनी के नाम, मेरे ख़्याल में जब ये आप किसी और मुल्क के साथ मुआहिदा करते हैं तो लोकल वहाँ पे एक नाम दिया जाता है या लोकल कंपनी, चूँकि अफ़गानिस्तान का उसमें हिस्सा है। तो जो ट्वीट में अब चीन का जिक्र किया है कि उसके साथ ये मुआहिदा मनसूख हुआ है, यानी अफ़गानिस्तान चाइना, जो बाद में ये कंपनी बनाई गई थी जब ये मुआहिदा हुआ था। तो अब ये है कि इसके असरात क्या होंगे। मेरी नज़र में असरात के लिए तो इंतज़ार करना पड़ेगा, लेकिन जो इस्तेमाली जो इम्कानी एक है कि चूँकि चीन की कंपनी हुकूमत की है और अफ़गानिस्तान भी हुकूमत भी इन्वॉल्व थी, तो ये तो मैं नहीं कहूँगा कि बिल्कुल इससे ताल्लुकात भी ख़राब हो जाएंगे, लेकिन असरात ज़रूर उसमें होते हैं। बदइतिमादी के एलिमेंट उसका इम्कान हो सकता है। दूसरी बात कि चाइनीज़ कंपनी के लिए अब अफ़गानिस्तान में ये ख्याल किया जाता है कि शायद इसी तनाजुर में अब दीगर कंपनियों के लिए अफ़गानिस्तान में आने से पहले वो ज़्यादा सोचेंगे। अफ़गानिस्तान के लिए एक चैलेंज ये रहेगा कि किस तरीके से दीगर चाइनीज़ कंपनी अगर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट है उनके लिए उसको किस तरह फिर कन्विंस करना पड़ेगा, ये भी उनके लिए एक चैलेंज होगी। अब कौन इसमें आ सकता है
کہ روسی سرمایہ کار اکثر افغانستان آتے جاتے ہیں، سنٹرل ایشیا سے بھی آتے ہیں، لیکن اب یہ ہے کہ صلاحیت کتنی ہے، کیونکہ دریا آمو سے تیل اور گیس کی تلاش اور پھر ریفائنری تو افغانستان میں پہلے سے موجود ہے اور اس سے کام بھی شروع ہوا تھا 2023 کے بعد جب یہ معاہدہ ہوا تھا جنوری میں، کافی سارے کنویں اس میں وہ کام شروع تھا تیل کے، لیکن افغانستان کا یہ خیال ہے کہ افغانستان میں اپنی پیداوار اتنی ہو، کیونکہ افغانستان تو معدنیات سے بھرا پڑا ہے، اور افغانستان میں جو تقریباً گزشتہ حکومتوں نے جو سروے کیا تھا $1 کھرب سے لے کر $3 کھرب تک، یعنی وہاں پہ معدنیات ہے، جس میں تانبا ہے، جس میں سونا ہے، جس میں ماربل ہے، گیس ہے، تیل ہے، یورینیم ہے، لیتھیم ہے، تو یہ افغانستان میں موجود ہے، لیکن جنگوں کی وجہ سے اس طرح ایکسپلوریشن یا اس کی تلاش یا اس کو نکالنا، استخراج، اس کا کام اس طرح نہیں ہو سکا جس طرح کے ہونا چاہیے تھا۔ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا اثرات ہوں گے، لیکن میرے خیال میں اس طرح کے فیصلوں سے گویا افغانستان آزاد ملک ہے، ان کے پاس دلائل ہوں گے، اور وہ بیان میں تو یہ کہا گیا ہے کہ ایک کمیٹی بنائی گئی تھی اور اس کمیٹی نے تمام چیزوں کا جائزہ لیا تھا اور اس کی بنیاد پہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ چائنیز کمپنی کے ساتھ معاہدہ منسوخ کیا جائے۔ تو بہرحال ایک چیلنج طالبان کے لیے رہے گا، کیونکہ افغانستان کو اس وقت سرمایہ کاری کی ضرورت ہے، اور سرمایہ کاری مطلب غیر ملکی جب کرتے ہیں تو ہر ملک کی ایک خواہش ہوتی ہے۔ دوسری بات کہ افغانستان کے آیا اپنے جو سرمایہ کار ہے، بڑے بڑے لوگ ہیں افغانستان کے، جو چین میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں، ایران میں کر رہے ہیں، امریکہ میں بڑے مالدار افغان ہیں، ترکی میں ہے، تو اب دیکھنا ہے کہ ان لوگوں کا کیا پلان ہے افغانستان میں، اگر چینی کمپنی مطلب ایک وہاں سے اب چلی جائے گی تو یہ بھی ایک چیلنج رہے گا کہ اپنے افغانستان کے اندر کتنا سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال یہ خبر صبح سویرے آج یعنی جون 17 کو آئی ہے، اور ایک شاکنگ نیوز چائنیز کمپنی کے لیے بھی ہوگی۔ اب چائنی کمپنی کا جب موقف آئے گا سامنے تو پھر معلوم ہوگا کہ آخر کیا وجوہات تھی، لیکن میرے خیال میں کچھ نہ کچھ تو اگر افغانستان نے فیصلہ کیا ہے تو زیادہ امکان ہے کہ ان کے پاس دلائل مضبوط ہوں گے، ایسے ثبوت ہوں گے کہ جس کے تحت ان کو جو توقع تھی، جب یہ معاہدہ ہوا تھا اس وقت تو اطمینان تھی اور کافی کام شروع ہوا تھا، لیکن بعد میں کچھ ہم سنا کرتے تھے کہ چائنیز کمپنی کے بھی اپنے تحفظات ہیں۔ ایک میں نے سنا تھا ایک چائنیز سے صحافی سے کہ بعض اوقات جب معاہدہ ہوتا ہے تو اس وقت کچھ وعدے وعید ہوتے ہیں دوسری پارٹی کی جانب سے، لیکن بعد میں جب سلسلہ شروع چل پڑتا ہے تو شاید وہ جو وعدے ہوئے تھے اس پہ اس طرح عمل نہیں ہو رہا تھا جس طرح کہ وہ کیا گیا، اور میرے خیال میں یہی جو وعدوں کا بار بار افغانستان کے ترجمان پیٹرولیم وزارت نے کیا ہے، ان کو بھی یہ گلہ شکوہ ہے کہ جو وعدے ہوئے تھے، جو اصول طے ہوئے تھے، تو وہ ان کے بقول، ترجمان کے بقول، وہ پورے نہیں ہوئے، ان کے خلاف ورزی کی گئی ہے۔ تو بہرحال اچھا نہیں ہے۔ آخری جاتے جاتے یہ بات کروں گا، افغانستان کو سرمایہ کاری کی ضرورت ہے اور غیر ملکی کمپنیوں کی ضرورت ہے۔ چین چونکہ افغانستان کی موجودہ حکومت کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات کے، سفیر کی سطح کے تعلقات ہے، تو یہ توقعات کی جاتی رہی۔ اب چونکہ سی پیک والا معاملہ بھی ہے کہ اس کی توسیع کرنی ہے افغانستان کو، تو میرے خیال میں اب دونوں کے لیے چیلنج ہوگا، چین کے لیے بھی، چین کے لیے بھی افغانستان میں جو معدنیات ہیں ان کے نکالنے کا ان کو جو کنٹریکٹ ملا ہے، تو ان کے لیے بھی ایک اچھا موقع تھا کہ اس پروسیس کو جاری رکھتے۔ افغانستان کو بھی دیکھنا ہے کہ کس طریقے سے دیگر کمپنیوں کو اٹریکٹ کیا جائے، جو کمپنیاں پہلے سے موجود ہیں ان کو کس طرح ان کے ساتھ ایک اعتماد کے رشتے کے ساتھ آگے بڑھ سکے۔ طاہر خان اجازت چاہے گا۔ اللہ حافظ۔